दुश्मन की बकवास बंद करने का ये ख़ास वजीफ़ा है। जो दुश्मन जो है हर वक्त बक बक करता है, या दुश्मन जो है हर वक्त गालियां निकालता है, या आपको जलील और रुसवा करने की कोशिश करता है, बदनाम करने की कोशिश करता है, तो ऐसे हर किस्म के दुश्मन से निजात के लिए, आपको हिफाजत के लिए आपको अल्लाह के मुबारक नाम अर्ज करेंगे। वो आपने, मैं इंशाल्लाह आपको पूरा लिखवाता हूँ, पूरा वजीफा। इससे आपको 3 फायदे हासिल होंगे। पहला फायदा आपको ये हासिल होगा कि अगर कोई दुश्मन आपको ब्लैकमेल कर रहा है, या दुश्मन आपके साथ बदतमीजी कर रहा है, बदकलामी कर रहा है, बदलिहाजी कर रहा है, तो ऐसे दुश्मनों की जुबान बंदी के लिए, बकवास बंद करने के लिए और ऐसे दुश्मनों से निजात हासिल करने के लिए आपको ये वजीफा जरूर करना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि अगर आपका दुश्मन जो है वो जादू के जरिए आप पर हमला करता है, या आपके कारोबार को बंद करता है, बंदिश लगाता है, या आपके घरेलू जिंदगी के अंदर, मामलात के अंदर, तो ये मुबारक नाम जो है अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालहू के, इसकी बेशुमार बरक़ात में से ये भी बरकत है कि आपके दुश्मन से, जिंदगी से दुश्मन जो है वो जादू भी उसके साथ खत्म हो जाएगा, असरात और बंदिश रुकावटें भी खत्म हो जाएंगी। और ज़ाहिर बात है, जिस जिंदगी में जादू आता है या दुश्मन आता है, आप लोग ये बात ज़हन में बिठा लें कि 3 चीज़ें जब भी वजीफा करें तो उनकी अहमियत को समझा करें। पहली चीज़, आपकी हिफाजत ज़रूरी है, यानी कि आपको किसी किस्म की रजात नहीं होनी चाहिए। ऐसा अमल करें जिसमें आपको 2 फायदे बैक वक्त हासिल हो। दूसरी चीज वो ये है कि किसी किस्म का जादू भी आप पे ना चले, और कोई चीज आपकी बंदिश की तरफ भी ना जाए, ठीक है, ताकि कारोबार खुल जाए। क्योंकि जब भी जादू होता है ना, बंदिश होती है, तो सबसे पहले ये बात ज़हन में रख लें, बंद होती हैं चीजें, चाहे दिमाग बंदी हो, चाहे, अच्छा, लोगों के जहनों में ये है कि किसी एक मकसद के लिए, किसी एक काम के लिए जब जादू होता है तो सिर्फ वो जादू उसी एक काम पे काम करता है। ऐसी बात नहीं। जादू जब होता है तो वो तमाम मामलात, पूरी जिंदगी के दखल अंदाजी करता है। मिसाल के तौर पे जब किसी पर जादू किया जाता है कि हम ये मिसाल रख लेते हैं कि मियाँ बीवी में जुदाई के लिए या उनमें लड़ाई करवाने के लिए कोई जादू करवाता है या करता है, ठीक है, तो लफ्ज बर्बाद वहां पर होता है कि आपने जाके इनको बर्बाद करना है, क्योंकि तलाक बर्बादी है ना। तो आप बर्बादी की तरफ हर चीज जाएगी, उस खातून की भी, उस मर्द की भी, जिसमें कारोबार भी, जिसमें मामलात जिंदगी भी, जिसमें अज़वाजी मामलात भी, जिसमें औलाद भी, तो उसकी पूरी जिंदगी जो है वो, और ये फौरन नहीं होना शुरू हो जाता। याद रखिएगा, जिस काम के लिए टारगेट होता है वो तो काम फौरन होता है, लेकिन दीगर नुकसानात जो उनसे हैं वो अपने आहिस्ता आहिस्ता होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि आपकी जिंदगी के अंदर जिन्नात दाखिल हो चुके होते हैं, और वो जिन्नात जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे उन्होंने जो है तंगदस्ती, गुर्बत, फक्र फाका और लड़ाई झगड़ा, ये सारी चीजें उनकी खुराक में शामिल है। क्योंकि शैतानी जादूगर जब जादू करता है तो वो उन जिन्नात से काम लेता है जिसको उसने अमलियात के जरिए अपने कंट्रोल में किया होता है, और वो खुद आके तो काम नहीं करता। तो ज़ाहिर बात है, बंदिश, जादू, ये जो सारी चीजें हैं, इसी तरह दुश्मन के हवाले से भी अब यहाँ पे मद्दे मुकाबल हमें रूहानी ताकतों से काम लेना है। यहाँ तक बात पहुंच गई है तो अमल लिखना शुरू करें। मैं आपको ऐसा अमल बताने जा रहा हूं जिस अमल से कर्जों से निजात होगी, बेहिसाब अल्लाह पाक आपको रिज़्क़ अता फरमाएगा, आपके हर किस्म का दुश्मन जलील होगा, रुसवा होगा, और इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी के अंदर खुशियां भी आएंगी, बरकतें भी आएंगी, और रिस्क के अंबार भी लग जाएंगे, दौलत और बरकत के अंबार भी लग जाएंगे। आप खुद देखेंगे। और किसी किस्म का भी अगर अल्लाह ना करे आपकी जिंदगी में जादू है, असरात है, बीमारी है, बंदिश है, उससे शिफा का हम दम करते हैं। व्हाट्सएप पे अपना वॉइस मैसेज, चैट मैसेज हमें दे दें, और सब्र व तहम्मुल से इंतजार करें। तो उसके बाद जो है ये पूछना कि तरकीब मुजर्रब वजीफा दे दे, तो बिल्कुल नहीं देते। हाँ, आपको अगर कोई मसला दरपेश है तो वो आप हमारे सामने रखें, तो वीडियो कॉल पे हम दम के जरिए मामलात करते हैं, इसलिए कोई जो है अपना और हमारा टाइम ना ज़ाया किया करें। बहुत शुक्रिया। तो जो आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो ये शहादत की उंगली उठाए
اور لائک کر دیں، یہ حوصلہ افزائی ہے۔ اچھا وظیفہ آپ سمجھ لیں جو آج ہم نے کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کے دو مبارک نام ہیں۔ پہلا نام توجہ سے سماعت فرمائیے، بلکہ لکھ لیجئے، ٹھیک ہے جی، یا قہارو، یا قہارو۔ اب یا قہارو جو ہے یہ اپنے ماتحت بہت زیادہ ایک روحانی پاور رکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ یا قہارو آپ نے لکھ لیے، اے قہر کرنے والے، یعنی کہ آپ کے دشمن پر جو بجلیاں گریں گی نا، اس کے موکل کے یعنی کہ یا قہارو کے ماتحت جو موکلات ہیں، ان کے سردار موکلات میں سے میں ایک موکل کا آپ کو نام بتا دیتا ہوں۔ ویسے اس کے یا قہارو کے 70 سردار موکل ہیں، 70 سردار موکل ہیں، اور ہر موکل کے ماتحت 70 موکلات ہیں، وہ بھی سردار ہیں، اور ان کے ایک ایک کے ماتحت 1.25 لاکھ موکلات ہیں، اور ماتحت 1.25 لاکھ نیک جنات ہیں۔ یا قہارو معمولی جو ہے عمل نہیں ہے، اس کا عامل بننے کی دیر ہے، پھر آپ کے سامنے کوئی ٹک نہیں سکتا، ٹھیک ہے نا جی۔ کوئی دشمن بھی آپ کے سامنے صرف محنت کی ضرورت ہے، صرف ترتیب اور ترکیب کی ضرورت ہے، پھر صرف سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ میں جو وظیفہ دو مبارک جو نام آپ کو دینے جا رہا ہوں، ان کی اجازت بھی سب کو ہے، کوئی شرط و شرائط نہیں ہے۔ جس نے پوری ویڈیو دیکھنی ہے اس نے پوری دیکھنی ہے، جس نے سکپ کر کے دیکھنی ہے اس نے اپنا نقصان کرنا ہے۔ بہت ساری قیمتی چیزیں جو ہیں وہ رہ جاتی ہیں سیکھنے والی، تو پھر وہ بعد میں ہم سے تمہیں تنگ کر رہے ہوتے ہیں، جی ہم نے وظیفہ کیسے کرنا ہے جی، ترتیب۔ آپ پوری ویڈیو دیکھیں، آپ کو ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی پوچھنے کی، اور انشاءاللہ آپ کو دیکھیں جمعرات اور جمعے کی دعا ہوتی ہے، اس میں اگر آپ نے شامل ہونا ہے تو آپ کمنٹ میں سبحان اللہ لکھیں، آپ کو شامل کیا جائے گا۔ یا قہارو، ٹھیک ہے، اس کے اعداد قمری جو ہے وہ 306 ہے، 306، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کے ماتحت جو ہے اس کا جو موکل ہے، جو سردار موکل ہے، جس کو 21 تلوار والا موکل بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ اس کے پاس جو ہے وہ 21 تلواریں ہوتی ہیں۔ اب وہ اس میں حاضری کے ذریعے ہوتا ہے کہ اگلے پروسیس میں آپ نے اس کو آگ والا بنانا ہے، جو بھی آپ نے ان کو پھر آگے وہ میں کچھ چیزیں نہیں بیان کر سکتا، تو یہ کچھ روحانیت میں حاضری میں موکلات میں کچھ راز ہوتے ہیں، تو ہر ایک کے سامنے وہ چیزیں رکھنا، کیونکہ جو اس کا عامل ہو اس کو تو پھر خود اس کی چیزوں کا اندازہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کی پاور کا۔ اور اس کا جو ہے وہ امامہ شریف جو ہوتا ہے وہ سبز ہوتا ہے، داڑھی سفید ہوتی ہے، اور ہاتھ میں کھنڈی ہوتی ہے، اور لباس بھی اس کا سفید ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور جیسے جیسے عمل بڑھتا جاتا ہے تو پھر یہ نیلا اور سفید کی طرف آ جاتا ہے۔ اشارہ کر میں آپ کو چیزیں دیتا جا رہا ہوں تاکہ کچھ ذوق والے عامل بھی ہوتے ہیں تو ان کے ذوق میں اضافے کے لیے بھی بات کرنی ہوتی ہے۔ یا قہارو، اچھا یہ آتشی بھی ہے اور جمالی بھی ہے، یا قہارو جو ہے خاکی اور جلالی ہے، سوری۔ اچھا اس کے موکل کا نام ہے دردائی، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ آپ نے کیسے کرنا ہے یہ سمجھ لیں، یا قہارو یا وہابو۔ اب یا وہابو پہ بھی بات ہوگی تو پھر وقت کافی ہو چکا ہے، تو اشارہ اتنا ہی کافی ہے۔ اب یا قہارو یا وہابو، اس کے آپ نے نا جی اول آخر اپنا آثار لازمی لگانا ہے، وہ 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، پانی پہ دم کریں، چہرے پہ سر پہ مساج کر کے پانی پی لیں، آپ کا آثار لگ گیا، ٹھیک ہے۔ یہ اس سے طاقتور آثار کوئی نہیں ہے، آثار کی نیت کرنی ہوتی ہے، پھر آثار لگتا ہے کہ میں اپنی حفاظت کے لیے میں چاہتا ہوں یا میں چاہتی ہوں کہ درود ابراہیم کی جو روحانی طاقت ہے وہ میری حفاظتی آثار لگائے، پھر وہ پانی پہ دم کر کے 21 مرتبہ پڑھ کے تو وہ اپنا اس طرح آثار ہو جاتا ہے، بڑا طاقتور ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اچھا بہت ساری چیزیں ہیں جی، بہرحال یہاں پہ ہم عمل سمجھا رہے ہیں، تو وظیفہ آپ نے کیسے کرنا ہے۔ اچھا اس کی بنیادی چیز یہ ہے، جو سب سے مین چیز ہے، کہ سورج غروب ہونے کے بعد اس عمل کو کیا جاتا ہے۔ اب پوری رات ہے آپ کے پاس، جب آپ کا دل چاہے آپ اس کا ایک ٹائم فکس کر لیں، ٹھیک ہے جی۔ یا قہارو یا وہابو، یہ سر آپ نے روزانہ رات کو سونے سے پہلے پانی کا گلاس اپنے پاس رکھنا ہے، پانی لازمی رکھنا ہے۔ درود ابراہیم 21 مرتبہ جو آثار لگا کے پانی ہے وہ علیحدہ کر دینا ہے، اس کے لیے علیحدہ گلاس، علیحدہ پانی، علیحدہ بوتل جو بھی آپ نے رکھنی ہے علیحدہ رکھنی ہے، اور اوپر سے ڈھک لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے اس کو اوپر سے یعنی کہ بند بھی کرنا ہے، کھلا نہیں رکھ دینا، یہ بھی چیز ہے۔ یا قہارو یا وہابو، یہ روزانہ 11 تسبیحیں آپ نے کرنی ہے، 1100 مرتبہ، 3 دن کا ٹائم دیتا ہوں، چیک کر لیں، رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا۔
दुश्मन की जुबान बंद, ब्लैक मेली खत्म, जादू खत्म, असरात खत्म, बीमारियां खत्म, गुर्दे की दर्द खत्म, दिल की दर्द खत्म, दिमाग की बंदिशें खत्म, दिमाग की रगें बंद हुई पड़ी जादू से, वो खत्म हो जाएंगी, खुल जाएंगी। सर क्या करते हो बादशाह, इस अमल को करने की देर है, इसके हलाल के दरवाजे खुल जाएंगे, कर्जों से निजात हो गई। सिर्फ और सिर्फ आपने अपनी नीयत इतनी आवाज में बुलंद करनी है, कानों तक आवाज है कि मैं इस अमल को कर, जैसे पांव की हड्डियों में दर्द है, ठीक है, टांग के नीचे वाले हिस्से में पिंडलियों में दर्द है, घुटने में दर्द है, आप करें तो सही भाई, ये घुटने का दर्द फौरी खींच के साड़ दो, खत्म करो, अभी करो। बादशाह पहले दिन या कारू या वहाब आप पढ़ेंगे 1100 मरतबा इसका रूहानी मोक्कल और दरवेश पूरी ताकत के साथ, और आप उसको नहीं देख सकते, वो आपको देख रहा होगा, आपने सिर्फ बात करनी है, मेरा ये मसला ये परेशानी है, मुझे इससे निकाल दिए, मेरा ये काम कर दिया जाए। यकीन मानिए सर, इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से, ये अल्लाह की रूहानी ताकतें हैं, आप इस अमल को करना शुरू करें, जिंदगी में आपका दुश्मन आपके सामने जुबान नहीं खोल सकेगा, कारोबार खुल जाएंगे, रिज़्क़ की फरामनी, मुझे दुआएं देंगे आप। 3 दिन आप मुसलसल किसी भी हाजत के लिए इस अमल को करें, कामयाबी आपका मुकद्दर होगी। बीमारी के लिए तब तक करते रहे जब तक बीमारी बिल्कुल खत्म ना हो जाए। मैं कहता हूं बड़े से बड़े कैंसर की भी अल्लाह ना करे बीमारी, कोई भी बड़ी से बड़ी जड़ से खत्म हो जाएगी वक्त के साथ साथ। बस आप इसको पढ़ते जाएं और पानी पे दम करके मसाज करें, पिए, इंशाल्लाह कामयाबी होगी। इजाजत दीजिए।